नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि टेलीविज़न की स्क्रीन से आपको अंदाज़ा है कि गुज़िश्ता 6 हफ्ते से कराची शहर के अंदर, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में बारिश ने और बारिश के पानी ने जिस किस्म की तबाही मचाई है, उसके बारे में ये तो ज़रूर कहा जा रहा है कि जो बारिश अगस्त के महीने में हुई है वो गुज़िश्ता साल की ये जो एवरेज सालाना बारिश होती है उससे भी 3 से 4 गुना ज़्यादा है। और सिर्फ अगस्त के महीने में एक दिन में इतनी बारिश हुई है 27 अगस्त को, जो एक पूरे साल की औसत बारिश से तकरीबन दुगनी है। यहाँ तक तो बात समझ में भी आती है, लेकिन जिस चीज़ को एक्सपोज किया है कराची की बारिश ने और वहाँ की सैलाब की सूरत हाल में, जिसमें कराची के मुतअद्दिद इलाके कई दिनों से एक सैलाब की सूरत में सबमर्ज हैं, जहाँ 4-5 फुट पर पानी खड़ा है, वही है कि कराची शहर शदीद मिसमैनेजमेंट का, मिस एडमिनिस्ट्रेशन का, लैक ऑफ विजन का, पॉलिटिकल डिस्कॉर्ड का, जहां सियासी तौर पर भी ना इत्तफाकी है, जहां गवर्नेंस का एक शदीद फुकदान नज़र आता है। और ये कोई 1-2 बरस का फुकदान नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है कि गुज़िश्ता 20, 25, 30 बरस से कराची शहर की सियासी और एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज़ जो हैं उनके पास मुस्तकबिल का और मुस्तकबिल के चैलेंजेस का किसी किस्म का कोई विज़न उनके सामने नहीं था। इस वक्त कराची के कोई गरीब इलाके, ये कोई सुरजानी टाउन और कोई पेरिफेरल एरियाज़ ही सबमर्ज नहीं है, बल्कि डिफेंस, क्लिफ्टन, कैंटोनमेंट के भी बहुत से इलाके जो हैं वो एक सैलाबी सूरत हाल से दो चार हैं, जहाँ कई दिन के बाद भी पानी खड़ा है। तस्वीर आप टेलीविज़न की स्क्रीन पे मुसलसल देख रहे हैं, इस प्रोग्राम में भी आप देख सकते हैं। लेकिन यहाँ अब एक नई सूरत हाल भी सामने आ रही है, वो ये है कि कराची के बहुत से इलाके, क्योंकि कराची शहर सतह समंदर पे है, लेकिन डिफेंस के और कराची के बहुत से इलाके गालिबन समंदर की सतह से भी नीचे हैं। ये बात भी सामने आ रही है कि 2015 में ही सेनेट की साइंस कमेटी ने उस वक्त के वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ साहब के सामने एक रिपोर्ट सबमिट की थी, जिसमें ये खदशे का इजहार किया गया था कि अगर कोस्टल एरियाज़ में इरोजन जो हो रही है सॉइल की या लैंड की, उसका सदेबाद ना किया गया तो 2050 तक बदीन और थटा और 2060 तक कराची शहर समंदर के नीचे गरकाब हो सकता है। ये वो सूरत हाल है जिसमें हमें किसी किस्म का कोई सोल्यूशन जो है न वफाकी हुकूमत की तरफ से न सूबाई हुकूमत की तरफ से नज़र आ रहा है। यहाँ तो बात ये की जा रही है कि फ़लाँ सड़क को खाली करा लिया गया है, फ़लाँ जगह से पानी को ड्रेन कर लिया गया है। ये चैलेंज कितना बड़ा है, इसका अदराक है कि नहीं है और क्या करना होगा, इस पर बात करने के लिए बड़ा डिस्टिंग्विश पैनल मेरे साथ है। मुझे आज की इस नशिस्त में फ़हीम ज़मान खान साहब, जो कि साबिक़ एडमिनिस्ट्रेटर कराची के रह चुके हैं, वो भी ज्वाइन कर सकेंगे। जनाब जावेद जब्बार साहब, जो साबिक़ वज़ीर इत्तलात रह चुके हैं, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पाकिस्तानी टेलीविज़न की बुनियाद, जो फ्री सेटेलाइट टेलीविज़न की बुनियाद में उनका बहुत रोल है, हमें ज्वाइन कर सकेंगे। मज़हर अब्बास साहब, प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट, हमारे साथ होंगे। फ़ख्र आलम साहब, जो आर्टिस्ट भी हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर सकेंगे। आमिर ज़ियाद साहब, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट है, वो भी हमें इस डिस्कशन में ज्वाइन कर सकेंगे। तेज़ी से हम चलेंगे। अगर मैं सबसे पहले फ़हीम ज़मान खान साहब चूँकि मेरे साथ हैं, लेकिन मैं सबसे पहले जावेद जब्बार साहब, जो कि थोड़ी देर के लिए उनसे मैं बात का आगाज़ कर सकूं। जावेद जब्बार साहब, आप क्या समझते हैं कि कोई सलूशन अभी तक आपके सामने आ सका है और क्या सलूशन हो सकता है? क्या वफाकी और सूबाई हुकूमतें किसी सलूशन पे काम करते भी आपको नज़र आती? साहब, शुक्रिया दावत का और आपके सवाल का। देखिए, मैं जो फौरी तौर पर सामना है बुनियादी चैलेंजेस का, इश्यूज का, इससे मैं बिल्कुल इनकार नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि इसका एक तारीखी पस मंजर भी जरूर देखिएगा कि तस्वुराती तौर पर मकामी हुकूमतों को हम किस नजरिए से देखते रहे हैं। जहां पर हमें 73 की आईन पर बड़ा फख्र है, अगर आप गौर करें तो उस आईन में विफाकी हुकूमत के बारे में कम से कम 60 आर्टिकल शिफ हैं। सूबाई हुकूमतों पर और उनका ताल्लुक विफाकी हुकूमत के साथ, उस पर भी कुछ 60 और आर्टिकल। मकामी हुकूमतों पर, जो कि बुनियाद होती हैं जमहूरियत के और एक रियासत के, सिर्फ 2 आर्टिकल। एक आर्टिकल ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में था, आर्टिकल 32, कि जी एनकरेज करना चाहिए लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस को। फिर लगे 27 साल जनरल मुशर्रफ ने बड़े एक तख्लीकी किस्म के ख्यालात और तरामीम किए, वो रद्द कर दिए, क्योंकि 18वीं तरमीम में फिर एक नया शामिल किया गया 140A, जहां पर लाजिम किया गया कि सूबाई हुकूमतें इसके लिए इंतखाबात कराएंगी और डिवॉल्व करेंगी अथॉरिटी भी
اور رسپانسبلٹی تھی. لیکن یہ بالکل ناکافی ہے. کوئی طریقہ کار، کوئی پختہ پورا طرح سے ایک پروسیس کو واضح کرنا کہ مقامی حکومتوں میں کیسے اختیارات ہوں گے، پروونشل فائنانس کمیشنز کا کیا رول ہوگا، اس پر بالکل خاموش ہے آئین. اس خلا کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وفاقی حکومتیں اور موجودہ سیاسی بنیاد پر قائم کی گئی جو ہماری صوبائی حکومتیں ہیں، ان کا جو تعلق ہے ماشاءاللہ ہمارے شہروں میں جو حاوی رہی ہے تنظیم گزشتہ 2 سے 3 دہائی، ان کے اختلاف کی وجہ سے عام شہری اس کا شکار ہے. تو اگر تبدیلی لانی ہے اور اس میں کچھ بہتری لانی ہے تو ہمیں آئین میں ترمیم کرنا چاہیے اتفاق رائے سے، تاکہ صحیح معنوں میں با اختیار بنایا جائے مقامی حکومتوں کا نظام. ٹھیک ہے. اچھا، اب میرے ساتھ رہیے فہیم زمان خان صاحب. جاوید جبار صاحب کی آرگومنٹ سے مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ اگر اس کراچی میں فعال فنکشنل در حقیقت کام کرنے والی لوکل گورنمنٹس ہوتی تو شاید جو برے دن ہمیں اس وقت دیکھنے پڑ رہے ہیں شاید اتنی بری صورتحال نہ ہوتی. بالکل صحیح بات ہے. میں جاوید جبار صاحب کی گفتگو سے مکمل طور سے اتفاق کرتا ہوں، مگر اس میں کچھ چیزیں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے، کراچی تقریباً 3,500 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے، جس میں سے اربن یا میٹروپولیٹن ایریا کراچی کا وہ بنتا ہے تقریباً 500 اسکوائر کلومیٹر. اچھا، ابھی ہم بات کر رہے ہیں وفاقی صوبائی اور صوبائی حکومت سے مقامی حکومت یا اس کے اوپر اختیارات کی منتقلی، مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس 500 اسکوائر کلومیٹر میں سے 202 اسکوائر کلومیٹر تو صرف کینٹونمنٹ بورڈز کے تصرف میں ہیں. اس کے علاوہ ریلوے، اس کے علاوہ کمیونیکیشن، فیڈرل کمیونیکیشن اینڈ ورکس، اس کے علاوہ PIA، سول ایویشن اتھارٹی، پروونشل گورنمنٹ، یہ ساری لینڈ اوننگ ایجنسیز ہیں. جب تک آپ ان تمام یہ ایجنسیز ہو سکتی ہیں، لینڈ اوننگ بھی ہو سکتی ہے، مگر کراچی کو آپ ایک شہر کے طور پہ جو آئین بھی جو توجہ دلاتا ہے وہ شہروں کو مقامی سطح پہ اختیارات کی منتقلی ہے، مگر وہ اختیارات کی منتقلی اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک آپ کراچی شہر کو ایک تسلیم نہ کریں. اگر آپ نے فیڈرل، پروونشل اینڈ KMC، KDA، LDA، MDA کا اگر جو 25-26 نہ جانے کتنی اس وقت ایجنسیز اور آرگنائزیشنز ہیں جو منمانی کر رہی ہیں، اگر آپ جب تک ان کو کسی طرح سے ایک میٹروپولیٹن کارپوریشن کے انڈر نہیں لاتے، تو اگر آپ نے اگر 500 میں سے 150-200 اسکوائر کلومیٹر کو کسی طرح منتقل بھی کر دیا، وہ کراچی کے مسائل کا حل نہیں ہے. ذرا روکیں اس پہ. جاوید جبار سر، اس پہ یہ جو ایک نقشہ کھینچا ہے کراچی میں فریگمنٹیشن کا کہ یہاں کوئی یونٹری اتھارٹی ہی نہیں ہے، یہ ٹکڑوں میں بٹا ہوا ہے شہر، اس پہ آپ کا کیا ریسپانس؟ میں مکمل طور پر جس طرح فہیم صاحب نے بڑی مہربانی کی، انہوں نے اتفاق کیا، یہ میرا نیکسٹ نقطہ تھا. میں نے وقت کی وجہ سے میں نے نہیں اس پر وضاحت کی، لیکن میں مکمل طور پر اس سے اتفاق کرتا ہوں. کراچی از اے فریگمنٹڈ سٹی. جب تک اس میں وہ مرکزیت وفاقی مرکزیت کی بات نہیں کر رہا، سنگولیرٹی آف ایڈمنسٹریشن، انتظامیہ میں ایک وضاحت کہ بھائی یہ ہے مرکز، اور وہ مرکز ہونی چاہیے جمہوری بنیاد پر بنی ہوئی جس کے ماتحت یہ سارے ادارے آئیں. یہ البتہ یاد رہے موعید کہ دنیا بھر میں ایسے نظام بھی موجود ہیں، کیونکہ یہ ناگزیر ہے کہ بعض حصے مثلا ساحل کے حصے یا نیوی کے ماتحت آئیں یا پورٹ اتھارٹی کے ماتحت آئیں تو کچھ حد تک فریگمنٹیشن برداشت کی جا سکتی ہے. صحیح. لیکن یہاں پر تو ہاریزونٹل اتنی ڈسٹریبیوشن ہے، فریگمنٹیشن ہے، صرف ہائرارکیکل نہیں ہے، جو کہ ضروری ہوتی ہے کہ اگر آپ ڈسپلن کرنا چاہیں، اتھارٹی کو ڈیوالو کرنا چاہیں تو اس کے ٹیئرز ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر بٹی ہوئی ہے، بکھری ہوئی ہے، اور اس کے اوپر پھر ان پلانڈ گروتھ ہے، ان آتھرائزڈ گروتھ ہے. تو بالکل صحیح ہے، اس کے لیے وفاق کی سطح پر فوج اور سول
इन दोनों इदारों और शोबों में इत्तेफाक राय लाना बहुत जरूरी है। सिर्फ सियासी क़यादत को इसमें जिम्मेदार ठहराना मुनासिब नहीं होगा। इसमें फौज की क़यादत की भी एक बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि वो ये ना समझें कि उनके इख्तियारात में या उनकी हैसियत में कोई कमी की जा रही है, बल्कि एक बड़े मकसद के लिए ताउन की तजवीज़ की जाए। मज़हर अब्बास साहब, क्या हम कह सकते हैं कि इतना बड़ा एक्सपेंडेड मीडिया और पब्लिक अफेयर्स की पूरी कम्युनिटी है पाकिस्तान में, वो इन असल इश्यूज़ की निशानदही कभी कर ही नहीं सकी? हम छोटी छोटी चीज़ों में कि कौन गिरफ्तार हो रहा है, कौन छुट रहा है, उसमें पड़े रहे। यहाँ तो एक शहर का मुस्तकबिल ही ख़तरे में है और सबसे बड़ा शहर है, पाकिस्तान की मईशत का पिलर है, लेकिन हम बेबस हैं बिल्कुल। शुक्रिया मोहित। देखिए, जावेद साहब की और फ़हीम की बातों से मुकम्मल इत्तेफाक करते हुए, पाकिस्तान का बुनियादी मसला हमेशा से गवर्नेंस का रहा है। हमारे यहाँ गवर्नेंस की कोई एक मुश्किल से गवर्नमेंट की एक आध कोई गवर्नमेंट की अगर कुछ एक आध इश्यूज पर आप कहें तो हो सकता है, वरना मुझे तो जनरली मैंने जो जायजा लिया है, मुझे कोई भी एक गवर्नमेंट नहीं नजर आती जिसकी अच्छी गवर्नेंस की मिसालें दी जा सकें। इसलिए कि हम इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग पे बिलीव ही नहीं करते, हम इन चीज़ों पे बिलीव ही नहीं करते कि पुलिस एक इंडिपेंडेंट होनी चाहिए, सिविक इदारे इंडिपेंडेंट होने चाहिए, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन होनी चाहिए। हम इस चीज़ पर बिलीव ही नहीं करते कि काउंसलर्स जो हैं वो दरअसल पॉलिटिकल नर्सरीज होते हैं। हम इस चीज़ पर बिलीव ही नहीं करते कि अगर इंडिपेंडेंट जुडिशरी हो, फ्री मीडिया हो, एग्जीक्यूटिव की अपनी अथॉरिटी हो, तो हमने कभी भी गवर्नेंस की अगर कोई भी ऐसी गवर्नमेंट आए जिसकी बुनियाद गवर्नेंस पे हो कि अब मैंने बेहतर गवर्नेंस बना करनी है, तो आप देखें कि ये सारे इश्यूज हल हो जाएंगे। सिंध का एक बहुत बड़ा इशू अर्बन रूरल डिवाइड है, और वो एथनिकली इतना डिवाइड हो गया है कि उसको मर्ज करना बहुत मुश्किल जो है हमें हर गवर्नमेंट के लिए रहा है। कि आपकी सोच ऐसी रही है कि जी आपने बिल्कुल अर्बन सिंध जो है वो पॉलिटिकली एक ग्रुप के पास चला गया, रूरल सिंध दूसरे ग्रुप के पास चला गया। 80 के इलेक्शंस के रिजल्ट्स अगर आप देखें तो आपको एक कंप्लीट पोलराइजेशन नजर आती है, और यही बुनियाद बनी। अब क्योंकि कराची सिंध का दारुल खिलाफा है और कराची में जो वोटिंग पैटर्न रहा है वो इस तरह का पैटर्न रहा है कि उसका एक कॉन्फ्लिक्ट रहा जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट रही। अब ये जो इश्यूज थे, इसकी वजह से लोकल बॉडीज भी अफेक्ट हुई। लोकल बॉडी सिस्टम भी खासतौर पे हमें 87 के बाद ऑनवर्ड ये चीज नजर आती है। अब दूसरा बड़ा इशू ये है कि कराची एक नहीं है। कराची के 6 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, फिर DHA है, फिर कैंटोनमेंट है, और ये इस तरह डिवाइड अब एक 7वां यानी शहर, अब 7वां तो खैर अभी वो बनना है, लेकिन ये इस तरह भी डिवाइड नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट ने इसको एड्रेस भी किया था, ये इस तरह भी डिवाइड नहीं है। अब 6 कैंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, वो हार्ट ऑफ द सिटी में हमें नजर आते हैं उनमें से बात। अब उसकी एक सड़क जो है वो KMC के अंडर आती है, एक सड़क कैंटोनमेंट के अंडर आती है, और यही कॉन्फ्लिक्ट जो है उसकी वजह से जो शहरी हैं वो सबसे ज्यादा सफर करते हैं। अब DHA जैसे पूरा DHA प्लान किया गया, बना दिया गया बगैर ड्रेन सिस्टम के। जब आप ये करेंगे, जब आप इस तरह आबादियों को आबाद करेंगे कि ना आप पानी के मसले को एड्रेस करने से पहले, उससे पहले ना बिजली के मसले को, ना ड्रेन के मसले को, आपने एक आबादी खड़ी कर दी लाखों अफराद की, तो फिर यही होगा जो हो रहा है। उसका सोल्यूशन आपको इसलिए मैं फिर आता हूँ, ये मैं थोड़ा सा इसमें कनेक्ट कर लूँ जरा फ़ख्र आलम साहब को भी, मैं इसमें कनेक्ट कर लूँ। आमिर ज़िया साहब, गुज़िश्ता चंद दिनों में आपने कोई इफेक्टिव रिस्पांस देखा है, या महज आप टेलीविज़न के ऊपर स्टेटमेंट्स ही देख रहे हैं सिंध हुकूमत की और वहाँ की लोकल गवर्नमेंट्स की, मेयर की? जो लुबे लुबाब है ना मोहित साहब, वो ये है कि हम लोग जो है फायर फाइटिंग कर रहे हैं, और जो अभी मुझसे पहले भी जिन जावेद जब्बार साहब ने और फ़हीम साहब ने और मज़हर ने जो बात की कि जो स्ट्रक्चरल चेंजेस होने चाहिए, जो इस्लाहात होनी चाहिए, उस पर हम लोग बात नहीं कर रहे। और ज़ाहिर है कि इस वक्त इख्तियार किसके पास है? इख्तियार जो है हुकूमत सिंध के पास है, और वो बाइख्तियार भी, और वो तनहा जो है अगर वो चाहे तो फैसला कर सकती है कराची में इस्लाहात लाने का। उसको ना PTI की जरूरत पड़ेगी ना MQM की पड़ेगी, वो कराची दोस्त इस्लाहात करने के काबिल है। अब वो क्यों नहीं करती, उसकी बड़ी वजह
اس کی بڑی وجہ ہے، جیسے مظہر نے تھوڑا سا ایکسپلین کیا کہ جی ایک رورل اربن ڈیوائیڈ ہے. میں اس کو ذرا سا آگے بڑھاؤں گا اس آرگیومنٹ کو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو تقسیم ہے بڑی مصنوعی تقسیم ہے اور یہ بالادست طبقے کی طرف سے پیدا کی گئی ہے. کراچی کا مسئلہ لسانی مسئلہ نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے. کراچی کا مسئلہ تو مسائل کی بنیاد پر ہے اور یہاں پر لوگوں کو مسائل کی بنیاد پہ جوڑنا چاہیے. لیکن ہمارے ہاں سیاسی مفادات کے تحت، وہ چاہے متحدہ قومی موومنٹ ہو چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، وقتاً فوقتاً کسی نہ کسی طرح سے لسانی کارڈ کو کھیلتے ہیں، جو بدقسمتی سے میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کو کمزور کرتا ہے اور لوگوں میں نفرت اور تعصب پیدا کرتا ہے. ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کا کوئی تصادم اور ٹکراؤ نہ ہے نہ ہونا چاہیے. اور اگر آپ صرف مسائل کی بنیاد پہ بات کریں گے تو کس ذرا میرے ساتھ رکیں میں بریک سے پہلے، کیونکہ جاوید جبار صاحب میرے پاس نہیں ہوں گے بریک کے بعد ہوگا. ہاں میں جی ٹھیک، میں عامر میرے ساتھ رہیے، بیکاز جاوید جبار صاحب چونکہ آپ میرے ساتھ بریک تک ہی ہیں، ایک کوشچن مجھے ایک سینئر سول سرونٹ یہ یاد کرا رہے تھے کہ کراچی تو فیڈرل ٹیریٹری تھا 1947 سے 1960 تک، 1959 تک کراچی پاکستان کا دارالخلافہ تھا اسلام آباد سے پہلے، اور اس کے بعد بھی ڈھاکہ کے فال تک پاکستان میں 2 کیپٹل تھے، ایک کیپٹل ڈھاکہ بھی تھا، ایک کیپٹل اسلام آباد بھی تھا. تو کیا کراچی کو اگر سیکنڈ فیڈرل کیپٹل یا فائنینشیل کیپٹل کا درجہ دے دیا جائے جیسے سوئٹزرلینڈ میں، تو کیا کچھ اس سے مسئلے کا حل نکل سکے گا یہاں اگر وفاقی حکومت کی بھی پریزنس ہو؟ دیکھیے یہ اگر آن اٹس اون اگر یہ موو ہوگی نا تو اس کا ایک بڑا منفی تاثر پیدا ہوگا دیہی سندھ میں خاص طور پر، کہ دس از اے وے ٹو ڈکلیئر کراچی ایونچولی اے سیپریٹ پروونس. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ مناسب ہوگا. اگر آپ پوری وفاق کی سطح پر نئے تشکیل نو دینا چاہتے ہیں چاروں صوبوں میں، جیسے ساؤتھ پنجاب ہے یا بلوچستان ہے یا ہزارہ پروونس ہے یا ہندکو ہے، واٹ ایور، ایز پارٹ آف دیٹ یس. لیکن اس وقت بغیر کوئی سیاسی سمجھ آنے کے اور ایک سمجھوتے کے ایک ایبرپٹ قسم کا موو ٹو ڈکلیئر کراچی اے فیڈرل ٹیریٹری وڈ بی اے ٹیریبل بلو ٹو دی یونٹی اینڈ انٹیگریٹی آف سندھ. بٹ جاوید جبار صاحب یہ تو سندھ کا حصہ بھی نہیں تھا نا، اگر یہ فیڈرل ٹیریٹری تھی 1959-60 تک تو پھر تو یہ فیڈرل ٹیریٹری تھی، یہ تو سندھ تھا ہی نہیں. دیکھیے نہیں دیکھیے فیڈرل ٹیریٹری یہ جب بنی یہ فیڈرل ٹیریٹری جب پاکستان ایک ریاست کی شکل میں وجود میں آئی 1947 میں. اس سے قبل کراچی از پارٹ آف دا ٹیریٹری دا کوسٹ لائن آف سندھ. اب سندھ کی ایکچوئل ڈیمارکیشن میں آپ خیرپور کو انکلوڈ کریں یا لزبیلا کو کریں یا ہب کو کریں یا نہ کریں اور کس تاریخ سے کریں یہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایک تصور ہمیشہ موجود رہا ہے کئی 100 سال سے کہ کراچی یہ ایک کوسٹل حصہ ہے سندھ کے صوبے کا. صوبہ اگر اس کو نہ بھی کہا جاتا تھا، ایک علاقے کے طور پر مانا جاتا تھا، تو کراچی اور سندھ کا ایک ناگزیر رشتہ رہا ہے. لیکن جاوید جبار صاحب کراچی تو ایک بہت چھوٹا سا ٹاؤن تھا، 2 لاکھ 2.25 لاکھ کی آبادی تھی اس کی 1947 میں. اس کی جو فینومینل گروتھ ہوئی ہے جہاں اب 2.5 کروڑ لوگ رہتے ہیں یا 3 کروڑ لوگ رہتے ہیں، یہ تو اس کی ان پولیٹیکل ڈائنامک سے مائیگریشن وغیرہ سے ہوئی ہے. اب یہ جو سندھ ورسز کراچی ایک فیلنگ ہے، اس فیلنگ کا جو فنکشنل سمٹم ہمارے سامنے ہے کہ یہ شہر ڈوب رہا ہے، تباہ ہو رہا ہے، یہ مر رہا ہے، یہ شہر یہ گرو نہیں کر رہا، تو کیا اس سیاسی مسئلے کا ہم حل نہیں نکال سکتے؟ نکال سکتے ہیں، اور اس میں گفتگو اور مذاکرات کی بڑی شدید ضرورت ہے، اور اس میں ایک روشن خیالی کے ساتھ اپروچ کرنا چاہیے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ عناصر یا وہ شخصیات جو سمجھتے ہیں کہ کراچی کی خود مختاری سندھ کی تہذیب اور سندھ کی تاریخ اور ثقافت کے لیے یہ ایک تھریٹ ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ میں اس سے بھی اتفاق نہیں کرتا. دیر از ٹو مچ آف اے پیرانوئک ایٹیٹیوڈ. تو اس کو تبدیل کرنا چاہیے اور ایک بہتر فریم آف مائنڈ کے ساتھ اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. کراچی ٹوڈے از دا لارجسٹ پختون سٹی ان دا ورلڈ. اب یہ دیہی سندھ میں رہنے والے لوگ اور سندھ کی لیڈرشپ کو یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ سندھ میں صرف اردو بولنے والے ہجرت کر نہیں آئے ہیں، پاکستان کے دیگر علاقوں سے اس وقت موجود ہے. تو سندھ کو تو اس پر فخر ہے کہ کراچی جیسا شہر اور کوئی شہر نہیں ہے پاکستان میں. تو سندھ کو اس کو ٹریٹ کرنا چاہیے with a special lens while continuing to treat it as part of the great province of Sindh.
अच्छा, मेरी ख्वाहिश तो है कि आप मेरे साथ रह सकें ब्रेक के बाद। बहरहाल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मज़ीद देखते हैं कि ये कराची शहर जो पाकिस्तान का छोटा पाकिस्तान है, मिनी पाकिस्तान है, माइक्रोकॉज़म है पाकिस्तान का, इसे बचाने के लिए पाकिस्तान और हुकूमत सिंध क्या कर सकते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन, जैसे कि मैंने प्रोग्राम के पिछले हिस्से में भी इसकी तरफ इशारा किया कि 2015 में साइंस की जो कमेटी है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की कमेटी सेनेट में है, उसने उस वक्त के वज़ीर आज़म जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब के सामने एक रिपोर्ट सबमिट की जिसमें साइंटिफिकली तौर पर यह आर्ग्यू किया गया कि अगर कराची के कोस्टल एरियाज़ को बचाने में और जिस तरह से वहाँ सॉइल इरोजन हो रही है, जैसे समंदर अंदर आ रहा है, उसके लिए कुछ ना किया गया तो 2050 तक थट्टा और बदीन और 2060 तक कराची के बहुत बड़े इलाके जो हैं वो समुंदर बर्द हो सकते हैं, समुंदर में डूब सकते हैं। गुज़िश्ता एक माह से जो हम तमाशा देख रहे हैं, जो हम तबाही देख रहे हैं, उसमें उसके एलिमेंट अब हमें नज़र आने लग गए हैं, क्योंकि हमें बताया जा रहा है कि कराची के बहुत से एरियाज़ अपनी तश्कील में इस किस्म के हैं कि वो समंदर के लेवल से नीचे एग्जिस्ट करते हैं। जब भी बारिश होती थी तो पानी, अगर बारिश होती चूँकि कम थी, लेकिन बारिश के पानी को वहाँ से पंप्स के ज़रिए, जो इलेक्ट्रिसिटी ड्रिवन पंप्स थे, उसके ज़रिए निकाला जाता था। चूँकि गुज़िश्ता कई दिन से बिजली ही बंद है, इसलिए वो पंप्स नहीं चल पा रहे, तो डिफेंस के लो लाइंग एरियाज़ जो हैं वहाँ से पानी को नहीं निकाला जा सका। 90% कराची का शहर ऐसा है जिसने किसी न किसी शक्ल में शदीद तूफ़ान का सामना किया है। सवाल ये पैदा होता है, ये वो शहर जहाँ पाकिस्तान के हर गोशे से लोग पाए जाते हैं, ये एक माइक्रोकॉज़म है, एक मिनी पाकिस्तान है, कि इस मिनी पाकिस्तान को बचाने के लिए जो पाकिस्तान की इकॉनमी का सबसे बड़ा पिलर है, पाकिस्तान और सिंध क्या कर पाएंगे, ख़ुद कराची क्या कर पाएगा। यहीं से डिस्कशन को मैं लेकर आगे चलता हूँ। फ़हीम ज़मान खान साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ कि परवीन रहमान साहिबा मरहूम, उनकी मैं एक वीडियो देख रहा था जिसमें उन्होंने ये उस वक्त एक्सप्लेन किया कि जो फ्लड बेसन एरिया है, जो कराची में जिस किस्म की डेवलपमेंट हुई है, उसके नतीजे में जो फ्लड बेसन एरियाज़ हैं, चूँकि वो ख़त्म कर दिए गए हैं, वो नहीं रहे हैं, वो ख़त्म होते चले जा रहे हैं, इसलिए कराची शदीद समुद्री तूफ़ान की ज़द में आ सकता है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल सही बात है। समुद्री तूफ़ान की ज़द में तो क्योंकि क्लाइमेट चेंज जो है एक हकीकत है, और कराची में जिस तरह लोगों ने इसको एक्सपीरियंस किया है पिछले चंद साल में, शदीद हीट वेव जो माजी में कभी नहीं देखी गई। फिर इस साल सर्दियों में एक कराची के घर में कभी इलेक्ट्रिक या गैस हीटर नहीं हुआ करते थे, हर घर में हीटर्स आ गए। बारिशें पिछले साल हुई और इस दफ़ा तो तमाम रिकॉर्ड टूट गया। तो वो तमाम लोग जो शतरमुर्ग की तरह रेत में सर छुपाए बैठे हैं, उनको ये बात समझना चाहिए कि कराची जो है इट इज़ अंडर इमिनेंट क्लाइमेट थ्रेट। मगर फिर भी देखिए, अगर आप लियारी नदी है, लियारी नदी कराची को तकरीबन 2 हिस्सों में डिवाइड करती है, जो मौजूदा शहर है। सुराब बोट पे इसका जो सतह समंदर से 114 फुट ऊपर है, तीन हट्टी पे ही कोई 35-36 पे आ जाती है, और मैं इस वक्त डिफेंस में हूँ। यहाँ या इस जगह पर सतह समंदर से हम 7-8-10 फीट ऊपर हैं। पानी ड्रेन होना चाहिए है कराची के मशरक में, शुमाल मशरक में, और जो है पहाड़ियाँ हैं, सिर्फ जनूब में, जनूब मगरिब में जो है समंदर है। तो कराची तो 1947 में पाकिस्तान बन गया ना, 4-5 लाख की आबादी जो है 2.5 करोड़ 3 करोड़ पे पहुंच गई। मगर जो जमीन कराची है, ये तो 2,500-3 हज़ार साल से यहाँ पर बारिश हो रही थी। आज भी मेजर बरसाती नाले कराची में एग्जिस्ट करते हैं। और वो जो परवीन की बात है कि जो उसके फ्लड प्लेन्स थे और उनको वो किया गया, आज भी देखिए तमाम टेक्निकल प्रॉब्लम्स के टेक्निकल सॉल्यूशंस होते हैं, मगर बुनियादी तौर पे कराची के मसले 2 हैं, एक पॉलिटिकल है, दूसरा गवर्नेंस है। ये जो है ना जी, मैं दोनों चीज़ों पे आना चाहता हूँ, टेक्निकल पे भी, पॉलिटिकल पे भी, गवर्नेंस पे भी। मुझे सिर्फ थोड़ा सा फ़खर आलम साहब ने मुझे अब ज्वाइन किया, मुझे उनको लेने दीजिए। फ़खर आलम साहब, आप एक कैंपेन रन कर रहे हैं गुज़िश्ता 1 हफ़्ते से इन मसाइल के ख़िलाफ़ कि किस तरह से कराची के शहरी जो हैं वो सफ़र कर रहे हैं, लेकिन हम तो ये देख रहे हैं कि यहाँ मसाइल महज कोई लोकल गवर्नमेंट के फेलियर के या सिंध गवर्नमेंट के नहीं है, यहाँ तो बहुत बड़े एटमॉस्फेरिक इश्यूज़ जो हैं वो पैदा हो चुके हैं। तो आपकी डिमांड फिर क्या है? मतलब यहाँ तो वेदर बदल रहा है, बड़ी बड़ी चीज़ें हो रही हैं, आप किससे प्रोटेस्ट कर रहे हैं? सबसे पहले तो डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इट्स अ प्लेजर टू बी ऑन योर शो फॉर द फर्स्ट टाइम। थैंक यू।
تو بہت شکریہ اس کے لیے. بڑا سنجیدہ معاملہ ہے ڈاکٹر صاحب. میں کوئی کیمپین نہیں رن کر رہا ڈاکٹر صاحب. یہ تو اس وقت کراچی کی عوام بلبلا اٹھی ہے. آپ حالات دیکھ لیجیے کہ یہ آپ کا وہ شہر ہے جو کہ آپ کا شو کیس ہونا چاہیے نا. دنیا کو آپ بتاتے ہیں کہ جی یہ ہمارا میٹروپولس ہے, یہ میگا پلیس ہے, یہاں پر آپ آئیے, دیکھیے, آپ انویسٹ کیجیے, بزنس کیجیے, یہ ہماری وال اسٹریٹ ہے, آئیے چنڈی گڑھ روڈ, یہ ہے وہ ہے. ہم دنیا میں شہر کمپیٹ کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, تو وہ تو کمپیٹ تو ہم کیا ہی کریں گے. ہم کیا شو کیس کر رہے ہیں کہ کھارا در جہاں پہ وزیر مینشن ہے, جہاں پہ قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش تھی, وہاں پر گٹر کا اور سیلاب کا پانی جو ہے کھڑا ہے پچھلے 3 دن سے. اور یہ نہیں کہ صرف ایک چھوٹا سا پڈل کھڑا ہے, پوری کھارا در کی گلیاں جو ہیں وہ کالے رنگ کے پانی سے بھری. آپ نے بالکل اچھی بات کی کہ یہ تو اب ایک انوائرمنٹل اور کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے. مظہر عباس, پولیٹیکل ویژن کا مسئلہ ہے. کراچی شہر کے لیے پولیٹیکل ویژن نہیں ہے. سارا دور سے دیکھیں, اگر اس کو دور سے دیکھیں تو سمجھ آتی ہے پولیٹیکل ویژن نہیں ہے, نہ اتفاقی ہے, پولیٹیکل ڈسکارڈ ہے. دیکھیں محیط, کراچی کیا پہلے ایسے تھا؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ کراچی کو پہلے جیسا بنا دیں. پہلے جیسے سے مراد یہ ہے کہ کراچی میں ایک پبلک ٹرانسپورٹ ہوتی تھی, آپ پبلک ٹرانسپورٹ لے آئیں. کراچی کی سڑکیں کشادہ ہوتی تھی, آپ ان سڑکوں کو کشادہ کر دیں. کراچی میں جس طرح بھی فہیم کہہ رہے تھے, کراچی میں ایک برساتی نالوں کا اور ایون ڈرین سسٹم کا ایک پراپر میکینزم موجود ہے. آپ نے اس کو انکروچ بھی کیا ہے نا. دوسرا یہ کہ آپ نے باہر سے دیکھیے کیسے کر دیں, میں یہی تو سمجھنا چاہ رہا ہوں. نہیں کیسے کر دے, کون کر دے, کون کرے, کیسے کریں؟ امپاور دی پیپل. آپ ایک منٹ محیط, جس طرف آپ جا رہے ہیں وہ بھی تو کوئی ایک سوچ ہے نا, جس سے میں اتفاق نہیں کرتا. اس کے لیے اتفاق نہیں کرتا کہ جب بھی آپ سندھ کی تقسیم کی بات کریں گے, آپ کراچی کے مسئلے کو حل کرنے کے بجائے کراچی کے مسئلے کو اور پیچیدہ کر دیتے ہیں. بنیادی کراچی کا مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو, سندھ گورنمنٹ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میٹروپولیٹن, اور ان کے مینیفیسٹو میں ہے, ہر جماعت کے مینیفیسٹو میں ہے کہ لوکل باڈی سسٹم جو ہے اس کو مضبوط کیا جائے. وہ مضبوط کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اگر کراچی میں, حیدرآباد میں, سکھر میں کوئی دوسری جماعت کے لوگوں کے میئر آ جاتے ہیں تو اس سے فکر کی کیا ضرورت ہے, اس سے خوف کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو اگر آپ مضبوط کریں گے تو آپ لاڑکانہ, دادو, دیگر شہروں کے جو میئر, ایڈمنسٹریٹر, یونین کونسل کے لوگ, یہ بھی تو مضبوط ہوں گے. صرف ایک یا 2 شہر کے تھوڑی. تو فخر عالم صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. فخر عالم صاحب, آپ ساری دنیا میں پاور کریں میٹروپولیٹن کارپوریشنز کو. ٹھیک, فخر عالم صاحب, آپ ساری دنیا میں گھومتے پھرتے رہے ہیں. لندن جو ہے وہ برطانیہ سے آزاد کام کرتا ہے, وہاں تو گریٹ برٹن کو کوئی خطرہ نہیں ہے. نیو یارک جو ہے وہ امریکہ کی حکومت سے آزاد ورک کرتا ہے, وہاں امریکہ کو کوئی خطرہ نہیں ہے. لاس اینجلس آزاد ہے, وہاں کوئی خطرہ نہیں ہے. ہیوسٹن آزاد ہے, وہاں کوئی خطرہ نہیں ہے. دلی ہندوستان سے تقریباً آزادی ہو گیا ہے, لیفٹیننٹ گورنر ہے, اپنی اس کی لیجسلیٹو باڈی, وہاں خطرہ نہیں. یہاں اتنا خطرہ کیوں؟ یہاں پر اس سے خطرہ ہے چونکہ ساری لیڈرشپ نہ اہل ہے محیط بھائی. جو سیدھی سی بات ہے, ہر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. میڈیوکر لیول کے لوگ جو ہیں وہ لیڈرشپ کی پوزیشنز میں ہیں, اور ان کی میڈیوکریسی ایکسپوز ہو جاتی ہے. اس لیے ان کو کوئی ایسی شخصیت یا ایسا انسان یا ایسا ادارہ نہیں چاہیے جو کہ کام کر سکے. میڈیوکریسی ہے بیسکلی. میرٹ کی دھجیاں اس لیے اڑائی گئی تاکہ میڈیوکر لوگ اوپر آ سکیں. میرٹ کی دھجیاں اس لیے اڑائی گئی تاکہ آپ بہتر لگ سکیں. مطلب میں بتائیں, ایک شہری کی حیثیت سے میں تھک گیا ہوں, مجھے کوئی یہ بتا دے میں کس کا گربان پکڑوں. یہ میں پچھلے 5 دن سے پوچھ رہا ہوں کہ جو شہری ہے کراچی کے, وہ پوچھ رہے ہیں بھائی یہ بتا دو ہم کس سے بات کر لیں, کس سے جا کے کس سے اپنی فریاد کریں کہ یار خدا کا واسطہ کر دو. ابھی مظہر باز نے کتنی اچھی بات کی, او بھائی غلطی ہوگی ہم سب سے, ہماری توبہ, ہمیں واپس کر دو پرانی والی روڈیں اور پرانے والی سسٹم اور پرانے والا روڈ ٹرانسپورٹ اور یہ سب کچھ. آئی ایم سوری ٹو سے, کیوں خدا, اب کیوں نہیں آپ لوگ کیوں نہیں ریئلائز کر رہے آپ اپنی نیشنل سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا رہے ہیں. یہ آپ کے اکنامک بیک بون ہے, آپ کی اکنامک بیک بون آج کولیپس کر رہی ہے. آج مظہر بھائی کا اتنا زبردست ٹویٹ تھا, میں نے پڑھا کہ انہوں نے کہا کہ سندھ گورنمنٹ بھی فیل, فیڈرل گورنمنٹ بھی فیل, ڈی ایچ اے بھی فیل. خدا کا واسطہ یہ کراچی کے ساتھ کتنا بڑا رسک ہو رہا ہے. یہ آپ لوگ اپنے آپ کو ایک اتنے بڑے کھڈے میں ڈال رہے ہیں. وہ بات بالکل درست ہے کہ انوائرمنٹل کلائمیٹ چینج کے چیلنجز ہیں اور اس کو پچھلے 10-15 سال میں کسی نے نہیں ایڈریس کیا. کیوں نہیں ایڈریس کیا؟ کیونکہ میڈیوکر
मीडियोकर लीडरशिप थी, किसी ने सोचा ही नहीं स्ट्रेटेजिकली मीडियोकर लीडरशिप है, लैक ऑफ विजन है। मुझे एक ब्रेक लेने दीजिए। जब जिंदगी का मसला हो उस वक्त तक तो इंसान छोटी छोटी चीज़ों पे बहस कर सकता है, जज्बात की बहस कर सकता है जब उसके मसाइल काबिल हल नज़र आते हों, लेकिन कराची की जो फंक्शनल सिचुएशन है वो ज़िंदगी मौत का सवाल है। इस वक्त चैलेंज है 2.5 करोड़ लोगों की सेंस ऑफ डायरेक्शन के लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए। इसमें भी अगर पॉलिटिकल डिस्कॉर्ड जो है अर्बन सिंध और रूरल सिंध का वो ख़त्म ना हो सके तो फिर तो लगता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है उस पर बहुत सवालात जो हैं, गहरे और काले सवालात जो हैं उठ खड़े होते हैं। एक ब्रेक के बाद इस डिस्कशन को मज़ीद बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। वक्फे से पहले इस बात पे इख्तिताम हुआ था कि जब मसले छोटे हों तब तो इंसान बहुत सी बहस मुबाहिसे में पड़ सकता है, लेकिन जब मसला ज़िंदगी मौत का हो तो उसको फिर फैसले करने पड़ते हैं। और कराची शहर में मसला अब ज़िंदगी मौत का फैसला है। अभी भी अगर हमें समझ ना आ सके तो फिर शायद हमारी इंटेलिजेंस में कोई मसला है। फ़हीम ज़मान खान साहब, मुझे तो यहाँ से बैठ के बात बड़ी क्लियर नज़र आती है कि कराची को एक फंक्शनल इंडिपेंडेंस चाहिए ताकि कराची शहर के इलेक्टेड लोग, वहाँ की एक इलेक्टेड असम्बली, वहाँ का इलेक्टेड मेयर, वहाँ के इलेक्टेड लोग जो हैं वो अपने मुस्तकबिल के बारे में फ़ैसले कर सकें। जब सिंध हुकूमत की इसमें इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा है, सिंध की हो या सेंटर की हो, या जो आप कहते हैं कि बहुत बड़ा एरिया जो है वो कैंटोनमेंट्स में है, उसको रिड्यूस करना होगा। जब तक उसको रिड्यूस आप नहीं करेंगे, अब कराची शहर का आगे कोई मुस्तकबिल नहीं है। जिस किस्म के चैलेंजेस कराची शहर के लिए खड़े हो गए हैं उसमें उसको पॉलिटिकल ऑटोनॉमी, एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंस चाहिए। वही मॉडर्न तरीका है। देखिए मोहित, बात शायद आपकी सही हो। मैं आपको 1998 में ले जाऊंगा। कराची की आबादी थी 1 करोड़ और उस वक्त भी कराची फेडरल गवर्नमेंट जो टैक्सेस थे उनका तकरीबन 60% कंट्रीब्यूट कर रहा था। कराची में 22,000 बसें थी, 3.5 लाख मोटरसाइकिलें थी, 3 लाख रजिस्टर्ड कारें थी। अब आबादी 2.5 करोड़ हो गई, 3 करोड़ हो गई। और पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स जिसने सेंसस किया यहाँ पर 2017 में, जिसके सेंसस पे हमें शदीद इख्तलाफ है, हम उसको बिल्कुल जाली समझते, उसको देखते हुए आज खुद कोर कमांडर भी कहते हैं, चीफ जस्टिस भी कहते हैं 2.5-3 करोड़ की आबादी है कराची की। चलिए, आज कराची में 41 लाख मोटरसाइकिलें हैं और तकरीबन 16 लाख रजिस्टर्ड कारें हैं और बसें सिर्फ 6,000 हैं। आज भी कराची तकरीबन 58% फेडरल डायरेक्ट टैक्सेस का शेयर देता है। तो कराची इज अ वेरी रेजिलिएंट शहर। ये जो बारिश आई, जो ये तबाही आई, लोग शोर कर रहे हैं, रो रहे हैं, मगर कराची इस मुल्क का इंजन था, कराची इंजन रहेगा। कराची का मसला सिर्फ और सिर्फ सूबाई गवर्नमेंट से इख्तियारात लेने का नहीं है। कराची का मसला अनप्रेसिडेंटेड बाइफर्केशन, ट्राइफिकेशन और उसका काट छाट है जिसके अंदर ये शहर फंक्शन नहीं कर सकता। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने तो उसमें अपना हिस्सा डाला। केएमसी थी, उसके साथ 6 डीएमसीज बना दी, 5 बोर्ड्स बना दिए, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बोर्ड और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड, कराची वाटर बिल्डिंग कंट्रोल को सिंध बिल्डिंग कंट्रोल, तो उन्होंने अपना हिस्सा डाला। मगर बाकी तमाम इदारे भी अपना इसमें हिस्सा डाल रहे हैं। कराची को खुदा के लिए एक शहर बनाइए। अगर कैंटोनमेंट बोर्ड्स ओन करते हैं जमीन, वो ओन करें, जिसको उन्होंने प्लॉट देना है दे दें। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू सिंध जिसको प्लॉट देना था दे दे, मगर जो टैक्सेस जनरेट हो और जो वो जब तक कराची के अपने उस पे नहीं खर्च होंगे। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ सिंध का टोटल डेवलपमेंट बजट इस साल कितना है? 285 अरब रुपए। आप कहते हैं कि कराची का एक आजाद ताकतवर मेयर नहीं होना चाहिए, आप इसको सपोर्ट नहीं करते। मुझे आपकी बात से बार-बार नहीं लगता है कि आप इस चीज को सपोर्ट नहीं करते कि कराची में लंदन की तरह का एक मेयर होना चाहिए जिसे कराची की पुलिस के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन पे कंट्रोल हो। मैं बिल्कुल इस बात से अग्री करता हूं कि कराची का एक पावरफुल मेयर होना चाहिए, मगर उसकी जॉब कोऑर्डिनेशन है। कोई सुपर मेयर नहीं है लंदन का भी, ना ही कराची का होना चाहिए। मगर जो कराची के मुख्तलिफ म्युनिसिपल इदारे हैं, जो कराची को सर्विसेज प्रोवाइड करता है, जो कराची से टैक्सेस लेता है, वो सारे के सारे बहुत जरूरी हैं कि कराची में हो। फेडरल गवर्नमेंट कितने पैसे दे सकता है कराची को? प्रोविंशियल गवर्नमेंट कितने दे सकता है? कराची में कैपेसिटी है, अगर आप कराची को एम्पावर करें, कराची को मगर उसके साथ जिम्मेदारी दें, वो अपनी मेंटेनेंस के लिए अपने ड्यूटी, टैक्सेस, रेवेन्यूज खुद जनरेट कर सकता है। कराची को एम्पावर कीजिए। मसर अब्बास साहब, चंद दिन पहले
چند دن پہلے میڈیا میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ جو بہت میراتھن میٹنگ ہوئی سینٹرل گورنمنٹ میں، اسد عمر آئے پی ٹی آئی کے اور ایم کیو ایم کے اور سندھ حکومت کے اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی تھے، وہاں یہ فیصلہ ہوا کہ ایک توازن قائم کیا جائے گا میئر کی پاورز میں اور سندھ گورنمنٹ کے درمیان میں. یہ اور بات ہے کہ بعد میں ایسا لگ رہا ہے کہ سندھ حکومت اس پہ سٹینڈ نہیں کر رہی اس کنسنسس پہ. جو اب 60 دنوں کے اندر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہونے ہیں، تھیوریٹیکلی ہونے ہیں، کیا وہ ہو پائیں گے؟ اور کیا اس کے نتیجے میں کراچی میں ایک پہلے سے زیادہ نسبتاً سٹرونگ میئر آتا ہوا آپ کو نظر لگ رہا ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے کہ الیکشن ہی نہیں ہوں گے؟ پہلی چیز تو کہ الیکشن مجھے اگلے کم سے کم اس سال تو ہوتے نظر نہیں آ رہے، اور اس کی ایک بنیادی وجہ ہے کہ ابھی تو آپ نے سینسس کو نوٹیفائی نہیں کیا ہے. اس کے بعد ڈیلیمیٹیشنز ہوں گی، اس کے بعد جا کے کہیں آپ الیکشن کی اس میں جائیں گے، تو کم سے کم 3 سے 4 مہینے تو مجھے اس سے بھی زیادہ ہو سکتے ہیں. دیکھیں محیط، ایک بیسک بات ہے، جب کراچی میں شدید بہت خوفناک امن و امان کی صورتحال تھی، اس کے لیے آپ نے پچھلے 30-40 سالوں میں 3 آپریشن کیے. 92 کا آپریشن کیا، ناکام ہو گیا کیونکہ اس کے سیاسی مقاصد تھے. آپ نے 95 میں آپریشن کیا، اس میں ایکسٹرا جوڈیشل کی وجہ سے وہ آپریشن پہ کوشچن مارک آ گیا. 98 میں آپ نے گورنر راج لگایا، اس میں ناکامی ہوئی. 2013 میں آپ نے سب کو لے کے بیٹھے اور آپ نے فیصلہ کیا کہ اکراس دا بورڈ آپریشن ہوگا، تو اس کے ریزلٹس آپ کو پازیٹیو نظر آئے نا. تو آج بھی اگر سارے آن بورڈ ہوں، سب کو لے کے پرائم منسٹر بیٹھیں، یہاں آئیں، آرمی چیف کو بھی لے کے بیٹھیں، ایک انڈر ون امبریلا کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے یہ سارے سیوک ایجنسیز انڈر کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن ہونے چاہیے. فخر عالم صاحب، آپ کو کیا توقع ہے کہ 2013 کے ایکٹ میں جہاں بڑی لمیٹڈ سی پاورز ہیں وہی چل پائے گا، یا اگلے 3-4 ماہ میں جو الیکشن ہوں گے اس میں آپ کو کوئی لگتا ہے کہ ایک توازن قائم ہو سکے گا، کراچی کے میئر کو زیادہ پولیٹیکل پاور، ایڈمنسٹریٹو، فائنینشیل پاور مل پائے گی؟ موہد بھائی، مجھے تو معذرت کے ساتھ جو سسٹم ہے، جو قانون سازی ہوئی ہے، یہ چیزیں ہیں، یہ فیل ہو چکی ہیں. یہ مجھے نہیں، یہ کھچڑی ہے بہت بڑی سیاسی، یہ ایک بہت لمبا، اس کے اوپر میرے تو اندر نہیں ہے کہ میں اس پہ کوئی زیادہ کامنٹ کر سکوں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو کراچی شہر کو ایز اے کمپنی، ایز اے کارپوریٹ پرائیویٹ اینٹی رن کرنا ہوگا. آپ کی نیشنل سیکیورٹی کا ایشو اب یہ بنتا جا رہا ہے، آپ کی اکانومی کی بیک بون جو ہے وہ ٹوٹنا شروع ہو گئی ہے. آپ مانے نہ مانے، میں خود ایک ایکسپورٹر ہوں، میں ایکسپورٹ کرتا ہوں، ایکسپورٹ پروسیسنگ زون لانڈی سے. میں آپ کو صرف اپنا ایک چھوٹا سا ایکسپیرینس بتا سکتا ہوں کہ وہ لانڈی کی جو روڈ ہے جو پورٹ کو جا کے لگتی ہے، وہ چھوٹا سا ایک ٹکڑا ہے جو کہ اتنی بری حالت میں ہے کہ وہ ایک 18 ویلر کو 40 فٹ کا کنٹینر لے جانے میں 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ کھڈے کے کھڈے ہیں، وہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے، وہ ہارڈلی 3.5-4 کلومیٹر کا ٹکڑا ہے، لیکن اس کی حالت اس بارشوں سے پہلے کی میں بتا رہا ہوں. I'm just telling you, you have to now take this very you have to act. عامر ضیاء صاحب، your last word. ختم ہو جائے گا پروگرام. عامر ضیاء صاحب، پہلے کی لائن ٹوٹ گئی، لاسٹ ورڈ. میں صرف محیط یہ کہوں گا کہ دیکھیں، آپ جو سوال کر رہے ہیں، جو سوال میں آپ فرمائش کر رہے ہیں، اور جو پارٹیسپینٹس ہیں سب ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ کراچی کو اگر چلانا ہے تو آپ کو ایک مضبوط میئر چاہیے، اور مضبوط آپ کو مقامی حکومتیں چاہیے جس کے پاس مالی، انتظامی اور کچھ اختیارات ہوں. اس کے بغیر یہ اتنا بڑا شہر چل نہیں سکتا. اب اس کے لیے جو ہمارا فیلئر ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کا فیلئر ہے کہ وہ کنسنسس نہیں بنا پا رہے. اگر کنسنسس یہ سیاسی جماعتیں نہیں بنا پا رہی تو ان قوتوں کو فعال ہونا پڑے گا جو ان کے درمیان کنسنسس بنوائیں، اور کراچی جس کو ہم کہتے ہیں منی پاکستان اور اکنامک انجن ملک کا، اس کو جو ہے ایک صحیح سمت میں ڈالیں. ہم بات سب ایک ہی کر رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ کہ موجودہ سیٹ اپ کے اندر یہ چیز ممکن اس وقت تک نہیں ہے کہ جب تک پیپلز پارٹی یا دیہی سندھ کے لوگ کنونس نہیں ہو جاتے. میں دیہی سندھ کو بھی ایشو نہیں سمجھتا، میں سمجھتا ہوں صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کو سمجھانا ہے اس بات کو کہ جی جس طرح سے آپ چلا رہے ہیں اس شہر کو، یہ شہر نہیں چل سکتا، صوبہ نہیں چل سکتا. اس کے نتیجے میں ہم دیکھیں گے کہ جی ایک کہتے ہیں نا عصبیت بڑھے گی، لوگوں کے درمیان دوریاں بڑھیں گی. جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، تو یہ زندگی اور موت کا مسئلہ ہمارا ختم ہو گیا. اسی چیز پہ ہم کنکلوڈ کرتے ہیں کہ حوالے سے ایک بہت ہی مفصل اور بھرپور بحث. بات یہاں ختم ہوتی ہے کہ سندھ کی حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی جس طرح سے کراچی کو 12 سال سے چلا رہی ہے، کراچی کا کچھ مستقبل نہیں ہے اس طرح سے. سندھ کو اور پیپلز پارٹی کی حکومت کو یہ سمجھنا ہی ہوگا. یہی اس تمام تباہی کا میسج. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی. بہت شکریہ.